बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपका मेज़बान साजिद कुंदल। आज 5 अगस्त है साल 2020। आज बड़ी अहम 3 खबरें हैं। एक तो चौधरी बरादरान को बड़ी रुसवाई का सामना करना पड़ा है और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने उनको बड़ा सरप्राइज़ दिया है। एंकर इमरान खान ने उस्मान बुज़दार का चैलेंज कबूल कर लिया। और तीसरी खबर यह है कि शाहिद खाकान अब्बासी पर आज फर्द जुर्म आयद हो गई है। इसकी डिटेल भी मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ। शाहिद खाकान अब्बासी भी एक ऐसा पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर रहा है जिसका अपना बिजनेस हमेशा प्रॉफिट में रहा है, लेकिन जब वो वजीर आजम रहा है तो पाकिस्तान के जो दीगर इदारा जात हैं उनका बिजनेस हमेशा खसारे में रहा है। अब ये ख़ास तौर पर मरियम नवाज और नवाज शरीफ का आदमी इसको गिना जाता है और कई दफ़ा ऐसी बातें करता है जो कि पार्टी तमाम मुस्लिम लीग नून भी इस पर हैरान रह जाती है। इस पर एक मुकदमा वफाकी वजीर पेट्रोलियम की हैसियत से जब ये जिम्मेदारियां सर अंजाम दे रहे थे तो उस दौरान एक इमरान उल हक नामी को इन्होंने MDPSO लगाया जो इनके लिए ख़ास तौर पर काम करता था। मुबैना तौर पर वो इनके लिए करप्शन करता था और उसने बहुत ज़्यादा PSO को नुकसान पहुंचाया। 138 मिलियन रुपए का ये पूरा केस है जिस पर एलिगेशन है। एहतसाब अदालत ने इसको नैब ने जब टेकअप किया तो एहतसाब अदालत में रेफरेंस दायर किया गया। उसके बाद आज इस पर फर्द जुर्म की कार्रवाई हुई है। अदालत ने पूछा है कि क्या आप अपने जुर्म को कबूल करते हैं या आप डिनाई करते हैं, तो उन्होंने कहा कि हम सेते जुर्म से इनकार करते हैं। तो शाहिद खाकान अब्बासी और दीगर मुलजमान जिनके अंदर याकूब सत्तार, अरशद मिर्जा, इमरान उल हक शामिल हैं, उन पर फर्द जुर्म आयद कर दी गई है। गवाहान को और तफ्तीशी अफसरान को नोटिस जारी कर दिए गए हैं और इनको कहा गया है कि आप नेक्स्ट हेयरिंग पर जब तशरीफ लाएंगे तो आप पर अब बाकायदा इस केस का ट्रायल शुरू हो रहा है। ये जो इमरान उल हक आदमी है इसने बहुत ज़्यादा बेकायदगियाँ, बेज़ाब्तियाँ और करप्शन के एलिगेशन है इस पर, और इसकी जो तकर्री है बेसिकली वो गैर कानूनी तरीके से की गई है। ये मेन एलिगेशन है शाहिद खाकान अब्बासी पर इस केस के अंदर। अब हम चलते हैं दूसरे जो हिस्से की तरफ, वो है एंकर इमरान खान का। आपको याद होगा कि एंकर इमरान खान ने 7-8 प्रोग्राम किए उस्मान बुज़दार के हवाले से कि वो करप्शन कर रहे हैं, गफलत का मुजाहरा कर रहे हैं, जिसकी वजह से एक उन पर इल्ज़ाम लगाया गया कि रिंग रोड पर उन्होंने जानबूझकर मलक रियाज को फ़ायदा पहुंचाया, करोड़ों अरबों का फ़ायदा पहुंचाया और अपने आप को जो है वो यकीनन इसमें माली फ़ायदा पहुंचाया होगा। और दूसरी तरफ एक तूर शख्स का जिक्र किया गया जो तूर साहब मुबैना तौर पर उन्होंने बताया कि वो बुज़दार साहब के लिए करप्शन करते हैं, ट्रांसफ़र पोस्टिंग करते हैं और बहुत ज़्यादा उनका असर व रसूख है पंजाब के अंदर। और तीसरा एक तय रशीद नामी एक ब्यूरोक्रेट है जिसको 2 मरतबा उन्होंने कहा कि इमरान खान ने निकाला था लेकिन करप्शन चार्जेस की बिना पर और दोबारा उसको लाहौर के अंदर बड़ी अहम पोस्ट पर अपॉइंट कर दिया गया क्योंकि उसका भी पुराना उस्मान बुज़दार के साथ ताल्लुक था। अब इस हवाले से तो मैं भी कायल हूँ कि उस्मान बुज़दार जो है बेसिकली वो पूरे मामलात जो हैं जिस तरह ब्यूरोक्रेसी पर और इदारों पर ग्रिप होनी चाहिए उतनी उनके अंदर शायद एहलियत नहीं है। लेकिन बहरहाल चूंकि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान उनको अपॉइंट कर चुके हैं, यकीनन उन्होंने अपने तौर पर कुछ चीज़ें देखी होंगी, लेकिन अभी तक जो इतलात हैं अभी उनको हटाना चाहते हैं। मगर जिस तरह के मामलात आपस के अंदर इख्तलाफात की जो सूरत हाल है इस वजह से शायद वो नहीं चाहते कि उस्मान बुज़दार को वक्ती तौर पर हटाया जाए। लेकिन ये भी हकीकत है कि लास्ट जब दौरा लाहौर हुआ है तो उस दौरान उनके खिलाफ जो है वो काफ़ी एलिगेशन से बहुत ज़्यादा शिकायत थी। इस बिना पर उनको वार्निंग्स दी गई थी कि अगर ये पैरामीटर्स आप दुरुस्त करेंगे और इस तरह काम करने में कामयाब होंगे तो आप वज़ीर आला रहेंगे, वरना हमें जो है वो कोई ना कोई फैसला करना पड़ेगा। अब इस हवाले से एक तो उनके चौधरी बरादरान के साथ बड़े करीबी ताल्लुकात याराना है, जिस तरह आपने देखा कि चौधरी बरादरान जो है उनके बड़े क्लोज हैं। लेकिन यहाँ पर अब ये जितने इल्ज़ामात एंकर इमरान रियाज ने लगाए थे, चूँकि ये सिर्फ गफलत के इल्ज़ामात नहीं थे, नाअहली के नहीं थे, बल्कि करप्शन के एलिगेशन थे, तो इस पर अब वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार की तरफ से एक हरजाने का नोटिस एंकर इमरान रियाज को भेजा गया है। और ये उन्होंने मुतालबा किया है कि या तो आपने जो प्रोग्राम किए और ये आपके प्रोग्राम गलत बयानी पर मबनी थे और खिलाफ हकीकत थे, इसलिए आपको चाहिए कि इन प्रोग्राम्स पर आप माफ़ी मांगे। बसूरत दीगर आपको 25 करोड़ हरजाने का लीगल नोटिस भेजा जाता है और आप इस पर जो है वो लीगली आपके खिलाफ जो है वो प्रोसीडिंग शुरू होगी। इस पर एंकर इमरान खान ने कहा है कि मैं अपनी बात पर कायम हूँ, जो मैंने बताया है मैं उस पर कायम हूँ और अब वेलकम करता हूँ, उस्मान बुज़दार के चैलेंज को कबूल करता हूँ और ये मैं अदालत के अंदर आपसे मिलूंगा और आपको पूरे इस हवाले से प्रूफ भी दूंगा और जवाब भी दूंगा। इस हवाले से एक सोशल मीडिया पर डिस्कशन भी शुरू है। बहरहाल देखते हैं, एंकर इमरान रियाज भी एक मुहिब वतन और एक अच्छे एंकर हैं जो बड़ी तहकीक के बाद बातें सामने लाते हैं।
لیکن اب عثمان بزدار کے لیے بھی یہ ایک بہت بڑا امتحان ہے۔ اگر وہ اس حوالے سے لیگل نوٹس پر آگے کارروائی کرتے ہیں اور وہ ثابت نہیں کر سکتے کہ اینکر عمران ریاض جھوٹے ہیں، تو پھر ان کے لیے بڑا مشکل ہوگا اور سبکی ہوگی ان کے لیے۔ اب ہم آتے ہیں بہت ہی عام حصے کی طرف، اور وہ ہے چودھری برادران کا۔ چودھری برادران کا ذکر میں اکثر ویڈیوز میں ڈیٹیل کے ساتھ کر چکا ہوں کہ کس طرح وہ جب سے یہاں پر پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ ان کے مقابلے میں نہیں کھڑے کیے، پھر وہ الیکٹ ہوئے، الیکٹ ہونے کے بعد ان کے تیور بدل گئے اور انہوں نے عمران خان کو بلیک میل کرنا شروع کر دیا، جس طرح باقی اکثر اس سیاسی جمہوری نظام کے اندر لوگ بلیک میل کرتے ہیں، سیاسی پارٹیز جو ہے وہ بلیک میل کرتی ہیں۔ تو یہ جو رویہ ہے، اس حوالے سے عمران خان جو ہے ان کی ان حرکات کی وجہ سے وہ زیادہ ان کو لفٹ نہیں کرواتے۔ ٹھیک ہے، آپ اتحادی ہیں، آپ کو آپ کا حصہ مل گیا ہے، اقتدار کے اندر جو پاور شیئرنگ ہوتی ہے وہ ہو چکی ہے، لہذا یہ نہیں ہے کہ میں روز آپ سے مشورے کرتا پھروں، چونکہ میں جواب دہ ہوں اس عوام سے جس سے میں نے ووٹ لیا ہے، اور اس کے مطابق ہی مجبوراً بیسیکلی پرائم منسٹر یہ دکھانا چاہتے ہیں کہ میں ان چودھری برادران کو قطعاً اپنے ساتھ ملانے کے اندر خوش نہیں ہوں، مگر یہ اس پارلیمانی نظام کی کمزوری ہے کہ واضح اکثریت نہ ہونے کی وجہ سے میں ان کے ساتھ جو ہے وہ مجھے اتحاد کرنا پڑا ہے۔ اب جو ہے اس حوالے سے آپ کو علم ہے، 2 دن پہلے ایک میٹنگ ہوئی چودھری برادران کی ظہور الہی روڈ جو لاہور کے اندر ان کی رہائش گاہ ہے، بڑی معروف جگہ پر۔ تو اس میٹنگ میں انہوں نے حکومت کو پریشرائز کرنے کے لیے کچھ فیصلہ جات کیے، اپنے اراکین قومی اسمبلی کو بلایا ہوا تھا، کچھ عام رہنماؤں کو بلایا ہوا تھا، اور میں نے بتایا تھا آپ کو، انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ ہمارے ساتھ حکومت زیادتی کر رہی ہے، ہمارے بہت سارے تحفظات ہیں، ہمیں جو حصہ بقدر جثہ نہیں مل رہا، ہمیں پریورٹی نہیں دی جاتی، جب لاہور پرائم منسٹر آتے ہیں ملاقات نہیں کرتے، اور وفاق کے اندر بھی ہمیں وہ اہمیت نہیں، ہم اتحادی ہیں لیکن ہمارے دل آپس میں ملے ہوئے نہیں ہیں، وزیر اعظم ہم سے نفرت کرتے ہیں۔ تو اس وجہ سے ابھی ہمیں اپنے اتحاد کو از سر نو جائزہ لینا پڑے گا۔ بیسیکلی ان کا ایجنڈا تو واضح طور پر ہے کہ اگر حکومت پر اے پی سی کے بعد کوئی اپوزیشن تحریک چلاتی ہے تو اس دوران پریشر پڑے گا، اور پریشر کو سے ہم نے کس طرح گین کرتا ہے، یہ ایک پولیٹیکل ان کی جو گیننگ ہے وہ چلتی رہتی ہے۔ لیکن اب جو ہے عثمان بزدار سے انہوں نے ملاقات کا ایک ٹائم طے کیا تھا گزشتہ روز، اور وہ ملاقات طے تھی 3 بجے کا وقت طے تھا، لیکن اس دوران پھر عثمان بزدار کی طرف سے میسج گیا کہ آپ 4 بجے آ جائیں، 4 بجے کے بجائے پھر کہا 5 بجے آ جائیں، تو یہ ملاقات جو ہے وہ ملتوی ہو گئی ہے۔ اور شنید یہ ہے اس حوالے سے کہ پرائم منسٹر عمران خان نے جو چودھری برادران نے یہ میسج دیا کہ اگر عثمان بزدار کو ہٹایا گیا تو ان کی جگہ پر جو ہے وہ یا تو چودھری پرویز الہی آئیں گے، نہیں تو یہی عثمان بزدار کو رکھا جائے گا۔ اور میں نے آپ کو ویڈیو میں بتایا تھا کہ یہ الٹا عثمان بزدار کو بھی لے ڈوبے گا ان کا یہ سٹیٹمنٹ، چونکہ عمران خان بلیک میلنگ میں نہیں آتے۔ آپ نے دیکھا کتنے سخت فیصلے کیے، الیکشن سے قبل انہوں نے اپنے 19 جو ایم پی ایس تھے، 21 تھے یا 19، ان کو وہ پارٹی سے نکال دیا تھا خیبر پختونخوا میں، حالانکہ الیکشن بہت قریب تھے، اور آپ نے دیکھا کئی بولڈ سٹیپ وہ لیتے ہیں کہ کوئی بھی انہیں بلیک میل نہ کرے۔ لیکن اب چودھری برادران نے یہ جو بلیک میلنگ کی ہے اس پر سخت رد عمل دیا ہے۔ پرائم منسٹر نے کل عثمان بزدار کو کہا ہے کہ چودھری برادران سے جب تک نیا پیغام نہ آئے آپ نے ملاقات نہیں کرنی۔ تو چودھری برادران کی طے شدہ عثمان بزدار سے ملاقات جو ہے وہ ملتوی ہو گئی ہے، اور اس حوالے سے بہت ساری مگوئیاں جاری ہیں۔ ممکن ہے کوئی جینون وجہ ہو، بہرحال جو ذرائع بتاتے ہیں کہ پرائم منسٹر عمران خان نے ان کو کہا ہے کہ آپ ابھی میری اجازت کے بغیر ان سے نہیں ملیں گے اور کوئی معاملہ بھی طے نہیں کریں گے، چونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ ہم عثمان بزدار ایک نیا شخص ہے جس کو زیادہ بیوروکریسی اور جو ٹیکنیکل معاملات ہیں ان کا پتہ نہیں ہے، تو ہم اس سے ترقیاتی فنڈز بھی اپنی مرضی کے لے لیں گے، ٹرانسفر پوسٹنگ بھی مرضی سے لے لیں گے، اس کو خوش رکھیں گے، اور یہ بھی کہیں گے کہ جناب آپ کو وزیر اعلیٰ رکھنے کا اب اصل کریڈٹ ہمارا ہے، چونکہ ہم چاہتے ہیں کہ آپ وزیر اعلیٰ رہیں، اس دوران ہمارے زیادہ سے زیادہ کام ہوں، اور جو تانگا پارٹی ہے وہ کوئی بس اور لاری ٹائپ پارٹی جو ہے وہ بنانے کے اندر کامیاب ہو جائیں۔ لیکن اب یہ بڑا سرپرائز دیا ہے پرائم منسٹر عمران خان نے، اور پنجاب کے جو وزیر اعلیٰ ہیں ان کو روکا ہے کہ اب بلیک میلنگ جو ہے وہ بہت ہو چکی ہے، ان سے مزید جو ہے اس طرح جب تک میں نہ کہوں ملاقات نہیں کرنی، چونکہ ان کی جو دھمکیاں ہیں وہ بیسیکلی بہت سختی، جو یعنی کہ وزیر اعلیٰ اگر عثمان بزدار نہیں ہوگا تو پرویز الہی ہوگا، ان کی 10 سیٹیں ہیں پنجاب اسمبلی میں، 4 قومی اسمبلی میں، تو اس طرح کی بات کرنا میرا خیال ہے ان کی غیر مناسب بھی تھا۔ اور مزید ان کو کیا کیا جا سکتا ہے، یہ پارلیمانی اس نظام کی کمزوری کا جو چودھری برادران فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں، اور پرائم منسٹر کو بلیک میل کرنے کا پورا منصوبہ جو ہے ان کا ناکام ہوا ہے۔ بہرحال دیکھتے ہیں کہ نیکسٹ اس حوالے سے
کیا ہوتا ہے، جو بھی نئی اپڈیٹ ہوگی میں آپ کے سامنے رکھوں گا۔ اپنے میزبان ساجد گندل کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔